हारून साहब ज़रा सियासी मंजरनामे की तरफ बढ़ते हैं जिसमें ब्रॉडशीट जिसने सभी की तवज्जो अपनी तरफ रख ली हुई है, जिस किस्म के उन्होंने इंकशाफात किए ब्रॉड कंपनी के चीफ ने। आपको क्या लग रहा है, उन्होंने रिश्वत से मुताल्लिक बात की, उन्होंने दावत से मुताल्लिक बात की, उन्होंने ब्रॉडशीट के सरवर ने क्या? वो कहते हैं नवाज शरीफ ने ब्रॉडशीट पर अदालती फैसले से मुताल्लिक सरासर झूठ बोला। नवाज शरीफ साहब झूठ नहीं बोलते, जब बोलें सरासर झूठ बोलते हैं। ये छोटा मोटा झूठ बोलना हम जैसे लोगों का काम है। कोई बहाना बना लिया, दफ्तर से लेट हो गए, काम किया नहीं, झूठ बोल दिया, सर तबीयत ख़राब थी। नवाज शरीफ को ये ज़ेबा है कि वो छोटा सा झूठ बोले? नहीं, वो एक बड़ा अजीम आदमी है, जब बोले अजीम झूठ बोले। लीडरों का काम होता है इतना बड़ा झूठ बोलो जो उनके शायान शान हो। बात यह है कि ये सादा सा मामला है, ये कोई बिजली के मामले की तरह पेचीदा नहीं है जिसकी बड़ी तफसीलात बयान करने की ज़रूरत हो। बस सिर्फ 3 मिनट में गुफ्तगू हो सकती है। अगर प्रोग्राम का वक्त पूरा करना हो तो मैं 2-4 इसमें शेयर डाल दूंगा। मुझे प्रोग्राम का वक्त पूरा ना भी करना हो तो तफसील से इसका जवाब चाहिए। नहीं, तफसील नहीं, इसमें है ही नहीं तफसील। गुजारा ये है कि ब्रॉडशीट एक कंपनी है जो तहकीकात करती है, रिसर्च करती है, आपको मालूमात मुहैया करती है। जैसे पनामा केस में हुआ था ना, एक कंपनी की खिदमात हासिल करके तो मालूमात हासिल की गई थी। मुशर्रफ ने कहा कि ये आपको टास्क देते हैं, इसकी फीस देंगे, जो गैर मुल्की जायदादें हैं वो सियासतदानों की उनका पता चला दें, ठीक है, और हम आपको इतनी फीस अदा करेंगे। उन्होंने काम शुरू कर दिया और पता चलाना शुरू कर दिया। काम तो एक दिन में नहीं होता, टाइम लेता है, एक मरला होता है, दूसरा होता है, तीसरा होता है, फिर कन्फर्मेशन चाहिए होती है, फिर सबूत चाहिए होते हैं। पहले ये तय हो कि सरे महल जो है वो बेनज़ीर भुट्टो का है या जरदारी का है, फिर उसके सबूत मुहैया किए जाएं, फिर वो इस सबूत ऐसे हों कि अदालत में पेश किए जा सकें, ठोस। अब ये काम उन्होंने जब जारी कर रहे थे तो एक दिन मुशर्रफ ने कहा बाजी बंद करो। क्यों कहा? क्यों? एनआरओ हो गया था। एनआरओ उसने कहा ये तो एनआरओ मतलब ये कि उसने कहा वही तो इलेक्शन जीत गए, जरदारी और शरीफ खानदान जीत गया पंजाब में, जरदारी साहब की बन गई हुकूमत सिंध में और मरकज में, ठीक है। अब जिन खिलाफ तहकीकात करनी थी वो तो वजीर आजम हैं, वो तो सदर हैं, और मुशर्रफ को तो हटा दिया ना। अब जरदारी और नवाज शरीफ के दौर में ब्रॉडशीट कैसे तहकीकात कर सकती थी? यही तो सवाल था, ठीक है ना। अब उन्होंने कहा भाई हमने काम किया है। जैसे एक वकील जो है उसको आप एक केस दे दें, वो उसकी तैयारी कर ले 15 दिन, 20 दिन, 25 दिन। अब आप कहें जी केस मत दायर करो, तो वो कहेगा भाई 20-25 दिन जो काम किया उसको पैसे फीस तो दो ना। फीस एक एग्रीमेंट है ना, मुआहदा नहीं तोड़ सकते। जनाब सैयदना बिलाल ने जनाब उमर इब्न खत्ताब से कहा कि जो ज़मीनें आपने दे दी हैं ना वो आप वापस नहीं ले सकते। उन्होंने कहा कि नहीं मैं वापस लूँगा। अच्छा, कुरान करीम की ये आयत का ये कहती है कि अगली नस्लों की भी हम पे जिम्मेदारी है। अगर ज़मीनें दे दी ना हमने मुजाहिदीन को, असहाब रसूल को और उनके साथियों को, तो अगली नस्लें क्या करेंगी? तो 3 दिन बहस होती रही। उसमें एक बड़ी इंटरेस्टिंग दलील दी थी जनाब बिलाल ने कि रियासत अपने मुआहदे से मुकर नहीं सकती। उन्होंने कहा नहीं, रियासत अगर गलती करेगी उसकी तस्दीक करेगी। इतने तंग आए वो खुली बहस करते थे ना, वो इस तरह थोड़ी थे लोग कि इमरान खान कहते मैं टिकट दूंगा, जरदारी कहते मैं टिकट दूंगा, नवाज शरीफ कहते 2-2 करोड़ रुपए लाओ तो टिकट दूंगा। वहाँ तो भाई बहस होती थी, बहस के बाद फैसला होता था। पॉलिसी डिसीजन नहीं कर सकते थे अमीरुल मोमिनीन, न जनाब अबू बकर, न जनाब उमर इब्न खत्ताब, न जनाब उस्मान, न जनाब अली करमुल्लाह वजह। पॉलिसी कुरान में लिखी हुई थी, हदीस में लिखी हुई थी, अल्लाह के रसूल का जो तरीका था उससे नहीं हट सकते, उसूल नहीं छोड़ सकते। तो जनाब उमर इब्न खत्ताब इतने तंग आए, कहते हैं ओ भाई बिलाल से तो मुझे बचाओ, बिलाल तो मेरी सुनता ही नहीं। मतलब भाइयों की तरह बहस करते थे, बहस मुबासा खुला। बात यह है कि आपने एग्रीमेंट कर लिया, दुनिया में आप मुआहदा नहीं तोड़ सकते। सारी दुनिया में आपने एक प्रोफेशनल कंपनी को एक एग्रीमेंट किया है उसके साथ, तो भाई उसकी फीस आपने अदा करनी है। मुशर्रफ साहब चले गए उनकी बिला से उन्होंने आखिरी दफ़ा हलवा खाया, जहाज़ पे बैठे और पता चला कि उनके तो अकाउंट में करोड़ों रुपए हैं। तो उन्होंने कहा, वो वैसे बात छुपाते नहीं है उनकी खूबी, उन्होंने कहा मुझे सऊदियों ने दिए थे।
اور میں چھوٹا سا فلیٹ خریدا ہے اور دبئی میں کچھ خریدا. تو کرپٹ ویسے مشرف نہیں تھے, مطلب جو بھی غلطیاں کی وہ بہت سی کی, ایک آدھ چھوٹی سی غلطی تو نہیں کی نا. مطلب یہ بھی غلطی ہے کہ بھائی اس وقت ان کو جتنی فیس بنتی تھی دے دیتے, وہ چلے گئے عالمی مسائل تھی ادھر آربیٹریشن کورٹ میں. اب آربیٹریشن کورٹ نے فیصلہ دے دیا 4 ارب روپے کے قریب جو ہے, اور رکوٹک پہ تو اس سے بھی بڑا پھٹا ہے 6 ارب ڈالر. زرداری صاحب نے کتنے میں دیا تھا رکوٹک؟ up till $1,000 billion کا سونا ہے 5-6 ملین ڈالر میں دے دیا تھا. اور یہ وہ ملک ہے, اس میں عدالتی نظام کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے. یہ سارے جیلوں میں ہوتے, عمران خان کے بعد ساتھی بھی ہوتے. اگر جو ہے دیکھیے نا, کیس حکومت نے پیش کرنا ہے, ثبوت ہی نہ دیں آپ عدالت کو, تو عدالت کیا کرے؟ عدالت کیا کرے گی؟ ثبوت جس نے کیس 400 ٹیررسٹوں کی ضمانتیں ہو گئی تھی, بھئی یہ تفتیش کرنے والے ہیں, جج کو حقائق بتائیں گے تو وہ کرے گا نا. اب مشرف صاحب نے حلوہ کھایا چلے گئے, اب آ گئے زرداری صاحب, 5 سال انہوں نے حلوہ کھایا, 5 سال شہباز شریف نے, نواز شریف نے کہا, لیکن شہباز شریف نے ایک دہلے کی کرپشن بھی کبھی نہیں کی. یہ جو ٹی ٹی ہے نا, یہ لوگوں نے زبردستی ان کا اکاؤنٹ, وربوں کا معاملہ ہے, دھیلے تو بہت چھوٹی سی چیز ہے. اب وہ چلے گئے, اب انہوں نے کہا یہ جرمانہ ادا کریں. اب نواز شریف صاحب نے کہا بڑا بہترین موقع ہے, جھوٹ تو وہ بولتے نہیں, بولیں گے تو سراسر جھوٹ بولیں گے. ہاں, انہوں نے بھی کہا سراسر جھوٹ بولتا ہے. انہوں نے کہا بھئی تو بہترین موقع ہے, میں تو معصوم ہوں. ویسے وہ آپ کو پتہ نا مظلوموں والی شکل بنا لیتے ہیں, جب ذرا سا بھی مسئلہ ہو وزیر اعظم پھر بھی چہرے پہ مظلومیت طاری کر لیتے ہیں. ان کو اصل میں ایکٹر بننے کا شوق تھا یا کریکٹر بننے کا شوق شہباز شریف صاحب کے بارے میں کیا خیال ہے؟ تو یہ بیچ میں شہباز شریف کدھر سے آ گیا؟ آپ نے بات کی, میں نے کہا وہ بھی اتنے, شہباز شریف نے ایک دہلے کی کبھی کرپشن. اچھا چلے آگے بڑھتے ہیں. اب انہوں نے کہا مجھے براڈ شیٹ نے بے گناہ قرار دے دی. اگر وہ یہ نہ کہتے, کیسے انہوں نے کلیئر کر دیا ان کو؟ نہیں تو انہوں نے تو تردید کر دی. وہ کہتے ہیں جی ہم سے بات کریں, ہم اب بھی بتا دیں گے سیاستدانوں کی جائیدادیں. اب عمران خان کے لیے سنہری موقع. عمران خان کہتا میں تو اویل کریں گے موقع, یہ مجھے نہیں پتا کہ اویل کریں گے نہیں کریں گے. عمران خان کے راستے میں ایک ہمالہ جیسی دیوار کھڑی ہے. یہ نواز شریف یا زرداری نہیں ہے, تو یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے نواز شریف کو باہر بھیجا, کچھ سازشی ہیں جنہوں نے بھیجا ہے. خان صاحب کی کہ اپنے لوگ ہیں سازشی جنہوں نے باہر بھجوا دیا؟ خان صاحب کے اپنے ہیں یا پرائے ہیں, جو بھی ہیں وہ اس قابل ہیں, اور وہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے شہباز شریف کو امید دلائی تھی کہ تمہیں وزیر اعظم بنائیں گے. کابینہ بھی ڈسکس کر لی تھی. اس کے بعد میں چپ ہوں. بات یہ ہے کہ نہیں, لیکن احتساب ہوگا. جب تاریخ کا رخ دھارا ایک طرف جاتا ہے نا, ایسے تھا جیسے تن دریا کا پانی ہے, اس کے راستے میں جو کھڑا ہوتا ہے نا, تاریخ میں جب طوفان اٹھتے ہیں تنکے ان کی راہ نہیں روکتے کوئی. تو یہ وقت کا دھارا ہی تو تقدیر ہے. فرمایا زمانے کو برا نہ کہو, زمانہ میں ہوں, اللہ نے فرمایا. ٹھیک ہے نا, اس کو نہیں روک سکتے احتساب کو. ہمیں تو صرف ایک اعتراض ہے کہ خان صاحب احتساب کا گانا نہ گائیں, کریں بس جو ادارہ احتساب کرتا کریں, آپ اس میں تقریریں نہ کریں. بات جو آدمی مجرم ہے اس کو سزا دیں, وہ خسرو بختیار ہو, خٹک ہو, وہ عثمان بزار ہو, اگر اس نے کرپشن کی ہے, لائسنس اس نے جو دیا, اگر لیے ہیں پیسے, جو بھی ہو, اور جو اپوزیشن کے ان کو بھی اکراس دا بورڈ ہو نا, سبھی کے انصاف وہ ہوتا ہے جو سبھی کے ساتھ ہو. خان صاحب یہ 29 دیوار کو کراس کر سکیں گے ارون صاحب؟ خان صاحب ڈٹے ہوئے ہیں اس پہ, بس ایک غلطی کر رہے ہیں. کون سی؟ گانا, اس سے خوف پیدا ہوتا ہے, وہ تو سرمایہ ملک سے باہر. مگر چودھری پرویز الہی کچھ اور کہتے ہیں ارون صاحب, وہ کہتے ہیں کہ سیاست میں انتقام تکبر کی علامت, اور تکبر انتقام نہیں ہونا چاہیے. اوہو, یہ کتنی دفعہ آپ کو ایکسپلین کیا, آپ ہر دفعہ بھول کیوں جاتی ہیں؟ میں چاہتی ہوں ہر دفعہ آپ اپنا سبق یاد رکھا کر. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاتٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ. قصاص میں اللہ نے زندگی رکھی ہے معاشرے کی, یعنی جتنا جرم اتنی سزا. انتقام نہیں, انتقام اور چیز ہے, قصاص اور چیز ہے. کہتے ہیں نا قصاص اور دیت, یعنی کسی کا کوئی آدمی قتل کر دیا تو اس کا قصاص لیا جائے گا, قاتل کو قتل کر دیا جائے گا. اور دیت یہ ہے کہ اس کے اہل خاندان اس سے کہیں کہ بھئی ہمارا آدمی تو مر گیا ہے, یہ شاید دانستہ نہیں کرنا چاہتا تھا یا غصے میں کر دیا, تو اس کا یہ معاوضہ ادا کیا جائے, مگر وہ حکومت نہ کرے. جیسے اس کے ایک کیس میں ہوا تھا نا کہ حکومت نے وہ جو
अमेरिकी ने मार डाले थे यहाँ मजंग में बंदे 2, जी गाड़ी चढ़ा दी थी। जी, याद है तो कि हुकूमत ने वो दियत नहीं है, वो जालसाजी थी। दियत ये है कि वो रसा माफ़ कर दे। सऊदी अरब में एक वाक़या हुआ था, 20-25 साल पहले की बात है, अच्छा कि एक आदमी को कत्ल कर दिया गया, उससे शाही ख़ानदान ने जाके कहा माफ़ कर दो। उसने कहा क्यों माफ़ करो? ठीक ठीक। कहा दियत ले लो। उन्होंने कहा क्यों दियत लूँ, इसको सदा, इसको फांसी चढ़ाओ। तो जब फांसी चढ़ाने का वक्त आया तो वो बड़े मियाँ टहलते हुए वहाँ पहुँचे। अच्छा उन्होंने कहा मैं इसको माफ़ करता हूँ, मैं दियत भी नहीं लेता। वो बड़े मियाँ कमाल हो गई, मिन्नतें कर करके शहजादे हार गए जब और बड़े तख्तादार बड़े की तरफ कबायली गए। सरदार। और जब ये वक्त है, उसने कहा मर्जी से करूंगा ना, शहजादे कौन थे माफ़ करने वाले, मैं खुद माफ़ करूंगा।